बरसों नहीं दहाइयों पहले तारीख में महफूज मंजर कुछ यूं है कि एक कमज़ोर नहीफ लेकिन पुरवकार और बारोब शख्स एक कमरे में मसहरी पर नीम दरास्ता है। और कभी ये शख्स स्लिम स्मार्ट खूबसूरत जवान हुआ करता था, लेकिन वक्त ने उसमें तेज़ी से तब्दीलियां लाईं। सर के स्याह बाल सफ़ेद हो चुके हैं, सेहत तेज़ी से गिर रही है और जिससे बेज़वी चेहरे के नकूश कुछ और नुमायां लगते हैं। इस बावकार शख्स के सामने एक दराज कामद मजबूत जिस्म का शख्स मौदम अंदाज में खड़ा है, जो कोई डॉक्टर मालूम होता है। कमरे में मुकम्मल खामोशी फैली हुई है, जिसे बिलाखिर उस डॉक्टर की आवाज़ समेटती है और वो कहता है, सर यहाँ काफ़ी ठंड है और आपको गर्म लिबास की सख्त ज़रूरत है। वो बीमार शख्स जवाब देता है कि आपको मैंने बता दिया है, मेरे पास अभी गर्म लिबास नहीं है। जिस पर डॉक्टर कहता है कि सर मेरे ख्याल में आपके पास होने चाहिए, इसीलिए मैंने आपकी इजाज़त के बगैर ही कराची से मंगवा लिए हैं। डॉक्टर की इस बात पर वो बीमार शख्स शुक्रिया अदा करने के बजाय कहता है, सुनो डॉक्टर साहब, मेरी भी एक तजवीज़ है, जब भी पैसे खर्च करो तो पहले 2 बार सोचा करो कि पैसे इस चीज़ पर खर्च करने ज़रूरी हैं भी या नहीं, बल्कि ये सोचो क्या क्या वाकई ये खर्च करना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर इसी तरह मुअद्दबाना अंदाज में जवाब देता है, सर आपके केस में तो मैं जब भी कोई फ़ैसला करता हूँ 2 दफ़ा ही सोचता हूँ। आपके लिए वुलन के गर्म पाजामे लेना बहुत ज़रूरी हैं। जिस पर वो शख्स मुस्कुरा कर कहते हैं कि ऐसा है तो फिर ठीक है। अब आप समझ रहे होंगे ये बीमार शख्स रुपए पैसे खर्च करने में इतना मोहतात क्यों है। शायद आप कहें कि कंजूसी की हद है, कोई ऐसे भी करता है, बंदा कमाता किस लिए, कम अज़ कम अपनी जान पर तो लगाए। या फिर आपकी राय ये भी हो सकती है कि वो बीमार शख्स बहुत मजबूर और कर्जदार हो सकता है कि उसके पास पैसे ही ना हो। इस सवाल के जवाब के लिए मैं आपको तारीख में फिर दहाइयों पीछे लेकर जाना चाहूँगी। ये तब की बात है जब हिंदुस्तान का बंटवारा नहीं हुआ था, यहाँ फरंगी राज था, लेकिन उसमें पहली सी बात ना रही थी। आज़ादी की तहरीक ने गोरा राज खासा कमज़ोर कर दिया था। बहरहाल यूनियन जैक लहरा रहा था और अदालतों में फैसले भी अंग्रेज़ी कानून के तहत ही हो रहे थे। उन्हीं दिनों की बात है कि एक बड़े ताजिर को एक मुकदमे के सिलसिले में किसी वकील की ज़रूरत पड़ी। उसने दोस्तों से मशवरा किया और एक वकील के दफ्तर में पहुंच गया। ताजिर ने वहां मौजूद स्टाफ को आने की गर्ज बताई, जिसके बाद उसे एक पतले दुबले संजीदा मिजाज वकील के सामने पहुंचा दिया गया। ताजिर ने अपना मामला सामने रखा, दोनों में डिस्कशन हुआ, वकील केस लेने पर राजी हो गया। अब ताजिर ने केस की फ़ीस पूछी तो वकील ने अजीब सा जवाब दिया, कहा कि मैं मुकदमे के हिसाब से नहीं, दिन यानी पेशी के हिसाब से फ़ीस लेता हूँ। ताजिर ने पूछा, अच्छा फिर एक दिन की फ़ीस क्या होगी? वकील ने जवाब दिया, 500 रुपये फ़ी पेशी। अब याद रखिएगा, ये उस वक्त की बात है जब सोना 40-42 रुपये तोला हुआ करता था। यानी वो वकील एक पेशी की जो फ़ीस है वो 11 तोले सोना लेता था, जो आज 2,80,000 रुपये फ़ी तोले के हिसाब से तकरीबन 27,26,000 रुपये बनती है। वो वकील महंगा नहीं, अच्छा खासा महंगा था। क्यों? क्योंकि वो कामयाब वकीलों में सर फहरिस्त था और उसका मुंबई में तोती बोलता था। ताजिर ने भाव ताव करते हुए कहा कि इस वक्त मेरे पास 5,000 रुपये हैं, तो आप इन्हीं में मेरा मुकदमा लड़ लें। जिस पर उस वकील ने माजरत की और कहा कि मैं ये मुकदमा नहीं ले सकता, हो सकता है कि ये मुकदमा तवील हो जाए और ये रकम नाकाफ़ी हो, बेहतर होगा कि आप कोई और वकील कर लें। अब ताजिर कुछ सोच कर फ़ी पेशी फ़ीस पर राज़ी हो गया। उस वकील ने दस्तावेज़ात तैयार की, अदालत में वकालतनामा जमा कराया और फिर 3 ही पेशियों में मुकदमा जीत लिया। ताजिर बहुत खुश हुआ और उसने अपनी खुशी से 5,000 रुपये देना चाहे तो वकील ने यह कहकर इनकार कर दिया कि मैंने 3 पेशियों के 1,500 रुपये अपनी फ़ीस ले ली है, जो मेरा हक था। अब एक शख्स जो इतना मालदार और रईस हो, वो खर्च करने के मामले में इतना मोहतात कैसे हो सकता है, और फिर इतना बासूल और ज़बान का धनी कि उसका क्लाइंट अपनी खुशी से ठीक ठाक रकम दे रहा हो और वो इनकारी है। जनाब, बिल्कुल हो सकता है अगर वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हो। कायद आज़म के लिए मादी अशिया, ठाट बाट, रईसाना ज़िंदगी नहीं, मकसद अहम था। जिन दोनों वो लंदन में प्रैक्टिस कर रहे थे, उनके दफ्तर के साथ एक अंग्रेज़ वकील उसका दफ्तर था। अच्छा, वो पड़ोसी थे तो उनसे कायद आज़म के बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। उनके अल्फाज हैं कि मुझे वो दिन याद है जब जिन्ना ने मेरे दफ्तर आकर मुझे बताया कि वो वतन वापस जा रहे हैं। उनके खूबसूरत और शानदार फर्नीचर पर बहुत से वकीलों की नज़रें थीं और वो उसे ख़रीदना चाहते थे। फर्नीचर में महागनी जैसी बेशकीमत जो लकड़ी है उसकी भी चंद बड़ी खूबसूरत चीज़ें थीं। अच्छा, एक वकील ने जिन्ना से कहा कि वो उन्हें ख़रीदना चाहता है। जिन्ना ने जवाब दिया कि मुझे इन लकड़ी के टुकड़ों से कोई दिलचस्पी नहीं है, तुम ये सब ले लो, मैं एक बहुत बड़े मकसद के लिए हिंदुस्तान वापस जा रहा हूँ। और वो मकसद था पाकिस्तान। अगर पाकिस्तान मकसद ना होता तो आज
قائد اعظم رئیسانہ زندگی گزار کر تاریخ کا حصہ ہو چکے ہوتے اور اب ان کی جو اولاد ہے وہ لندن میں شاہانہ زندگی گزار رہی ہوتی، لیکن پھر شاید پاکستان نہ ہوتا اور یہاں اسلام آباد سے شاید کوئی ڈاکٹر فضا خان آپ سے مخاطب بھی نہ ہوتی۔ قائد اعظم بہت ہی خوش پوشاک تھے اور نفیس لباس پہنتے تھے۔ کراچی میں ان کے میوزیم میں رکھے کپڑوں میں آج بھی پیرس کے کسی ٹیلر کے ٹیگ دیکھے جا سکتے ہیں، لیکن یہ تب کی بات ہے جب پاکستان نہیں بنا تھا۔ وہ اپنے سارے شوق اپنی جیب سے پورے کرتے تھے۔ اچھا، ایک انگریز صحافی ہیں، انہوں نے ایک کتاب، مصنف بھی ہیں کتابوں کے، جیمز کیمرون، وہ کہتے ہیں کہ جی 1945 میں وہ ان کا انٹرویو کرنے لگے اور جناح نہایت ہی شاندار سوٹ میں ملے۔ سوٹ کی سلائی کے ایک ایک ٹانگے سے نفاست عیاں تھی اور استری اس انداز سے ہوئی تھی کہ ہر کریز تلوار کی سی دھار لیے ہوئے تھی۔ اعلیٰ قسم کے للن کے سوٹ میں ان کی شخصیت بہت ہی متاثر کن لگ رہی تھی اور گفتگو کے آغاز کو ابھی شاید آدھا گھنٹہ ہی ہوا تھا کہ اچانک وہ خاموش ہو گئے۔ انہوں نے خود کلامی کے انداز میں معذرت چاہی اور اسٹڈی روم سے اٹھ کر اندر گھر میں چلے گئے۔ میں سمجھا کہ شاید ان کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی۔ میں ابھی اسی شش و پنج میں تھا کہ وہ مسکراتے ہوئے آئے اور میرے مقابل بیٹھے اور اپنے نوٹس اٹھا کر کہنے لگے کہ اس تعطل کے لیے معذرت خواہ ہوں، میرے ملازم نے میری قمیض کی آستینوں میں غلط کف لنکس لگا دیے تھے۔ یہ شاہانہ زندگی گزارنے والا شخص پاکستان بننے کے بعد یکسر بدل گیا۔ وہ روپیہ پیسہ خرچ کرتے ہوئے کئی بار سوچنا۔ قائد اعظم فضول خرچ تو پہلے بھی نہیں تھے، لیکن اب مزید خرچ کے معاملے میں کہہ لیں کہ مزید محتاط ہو چکے تھے، کیونکہ ان کے کندھوں پر ایک ملک کی قیادت کا بوجھ تھا۔ ان کے قریبی ساتھی ابوالحسن اصفہانی اپنے ایک مضمون بے مثال لیڈر میں لکھتے ہیں کہ قائد اعظم کی عادت تھی کہ کمرے سے باہر نکلتے وقت تمام لائٹس بند کر دیا کرتے تھے۔ میں آخری بار ان سے 31 اگست 1947 گورنر ہاؤس میں ملا اور ہم کمرے سے نکلے تو وہ مجھے سیڑھیوں تک چھوڑنے آئے اور وہ کمرے سے نکلتے وقت حسب عادت تمام لائٹس بند کرتے آ رہے تھے۔ یہ دیکھ کر میں نے ان سے کہا کہ سر، آپ گورنر جنرل ہیں اور یہ سرکاری رہائش گاہ ہے، اس میں روشنی رہنی چاہیے۔ جواب میں قائد اعظم نے کہا کہ یہ سرکاری رہائش گاہ اسی لیے میں ایسا کر رہا ہوں کیونکہ یہ نہ تو تمہارا پیسہ ہے اور نہ ہی میرا، یہ سرکاری خزانے کا پیسہ ہے اور میں اس پیسے کا امین ہوں۔ ایک بار سرکاری استعمال کے لیے 37 روپے کا فرنیچر لایا گیا۔ قائد اعظم نے لسٹ چیک کی تو 7 روپے کی کرسیاں اضافی تھیں۔ آپ نے پوچھا کہ یہ کس لیے ہیں تو بتایا گیا کہ آپ کی بہن فاطمہ جناح نے یہ کرسیاں منگوائی ہیں۔ آپ نے لسٹ سے وہ پیسے کاٹ دیے اور فرمایا کہ اس کے پیسے فاطمہ جناح سے ہی لے لیں۔ اچھا، قائد اعظم بہت قانون پسند بااصول انسان تھے اور ان کے سابق ADC جنرل گل حسن لکھتے ہیں کہ گورنر جنرل کی حیثیت سے وہ ایک بار ملیر کی طرف جا رہے تھے کہ ریلوے کراسنگ پر پھاٹک بند ملا اور ان کی کار رک گئی۔ میں کار سے اتر کر گیٹ کیپر کے پاس گیا اور اسے کہا کہ ابھی ٹرین تو نہیں آ رہی، گورنر جنرل صاحب کو انتظار کرانا مناسب نہیں ہے۔ اس نے گیٹ کھول دیا۔ میں واپس آیا تو قائد اعظم سخت ناراض ہوئے اور کہا کہ گل، اگر میں قانون کا احترام نہیں کروں گا تو پھر اور کون کرے گا؟ اب آئندہ ایسی کبھی حرکت نہ کرنا۔ زیارت میں ان کی بیماری کے دنوں میں ایک خاتون نرس ان کی خدمت پر مامور تھیں جس نے بہت خدمت کی۔ آپ نے اس سے ایک دن کہا کہ تم نے میری بہت خدمت کی ہے، بتاؤ کہ میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں۔ اس نرس نے کہا کہ میری ٹرانسفر میرے آبائی شہر میں کروا دیں۔ آپ نے جواب میں انعام کے طور پر اچھی خاصی رقم دی، لیکن ٹرانسفر سے معذرت کر لی کہ یہ میرا کام نہیں ہے، وزارت صحت کا کام ہے۔ آج آپ دیکھنے کے کربا پروری، سفارش، رشوت، سرکاری پیسوں پر عللو تللوں کی خبریں پڑھ کر خیال آتا ہے کہ اگر آج قائد اعظم حیات ہوتے تو ان سب پر کیا گزرتی ان کے دل پر، اور یہ جو ابھی حال ہے ہمارے ہاں اس کو دیکھ کر وہ کیا سوچتے۔ امریکہ جو ان کی سپورٹ کر رہا ہے، ٹرمپ اور امریکہ بھی اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں، گیو اینڈ ٹیک ہونا چاہیے، کچھ لو کچھ دو۔ اگر وہ عمران خان کو ریلیف دلانا چاہتے ہیں تو اس کے بدلے میں کیا لیں گے پاکستان سے؟ لیکن وہ دلا پائیں گے نہیں نا، وہ اگر میں کہہ رہا ہوں چانسلر اپنی مدت پوری کرے گا۔